1 करोड़ तो कुछ भी नहीं मेरे अल्लाह, 1 अरब भी देगा। या गनियो या गनियो। आज सुबह मैंने ये वजीफ़ा पढ़ा, शाम को 70 लाख मिल गए। आज़मा लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम नाज़रीन, आज आपके सामने अल्लाह पाक के सिफ़ाती नाम लेकर हाजिर हुई हूँ। अगर इंसान सिद्दीक़ दिल के साथ इसका मामूल बना ले, पूरी ज़िंदगी के अंदर कभी इंसान को कोई नुकसान नहीं पहुँचेगा। जो बंदा ये वजीफ़ा कर लेगा उसके घर से तमाम मुश्किलात, बीमारियाँ ख़त्म हो जाएंगी। अगर किसी इंसान पर अल्लाह की जानिब से तंगदस्ती आती है तो सारा जहां इसके पीछे लग जाए। मैंने इस वजीफ़े को नुकसान पहुंचाना है, यानी मैंने इसको और इस इंसान को नुकसान पहुंचाना है। अगर किसी शख्स की तरफ से तंगदस्ती आ जाती है तो लोग जो हैं उसके पीछे पड़ जाते हैं कि मैंने इसको नुकसान पहुंचाना है, ये भूखा मर जाए, सारा जहां इसके पीछे लग जाए, मैंने इसको जलील कर देना है। अगर इंसान सिद्दीक़ दिल के साथ अल्लाह पर एतमाद और भरोसा रख कर इन नामों का वजीफ़ा करे, सिर्फ एक मर्तबा पढ़ ले, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस इंसान के रास्ते से तमाम मुश्किलात को ख़त्म कर देंगे। ये अमल या गनियो यानी या गनियो के मायने हैं, यानी रब काबा के 2 सिफ़ाती नाम हैं। ये वजीफ़ा इतना ख़ास है कि आपको फ़ौरी अगर बड़ी रकम भी चाहिए, मिसाल के तौर पे आपको 25 या 50 लाख की ज़रूरत पड़ गई है, तो ये वजीफ़ा आप पढ़ लीजिए। ये ऐसा वजीफ़ा है कि अगर सुबह पढ़ोगे तो शाम तक का, और शाम तक पढ़ोगे तो सुबह तक पैसों का बंदोबस्त हो जाएगा, शाम को पढ़ोगे तो रात तक। ये वजीफ़ा आपकी तमाम मुश्किलात, परेशानियों का ख़त्मा कर देगा। ये वजीफ़ा, ये अमल इतना आज़मूदा है, इतना ख़ास है कि कहाँ से पैसा आता है बंदे को खुद भी समझ नहीं आता। ये दौलत, ये पैसा, ये गैबी मदद कहाँ से आ रही है। मेरे तमाम नाजरीन, सबसे सिर्फ एक गुजारिश है कि इस वीडियो को मुकम्मल देखना, ताकि आपको इस ख़ास वजीफ़े की अच्छी तरीके से समझ आ सके। अल्लाह वालों, क्या ये वजीफ़ा तमाम लोग कर सकते हैं जो परेशान हाल हैं, जो परेशानी में ख़ास तौर पर मुब्तला हैं, जिनको पैसों की परेशानी है। ये वजीफ़ा पैसों के लिए, रिस्क के लिए, दौलत के लिए, फौरी मदद के लिए आप लोग लाजमी पढ़ सकते हैं। वजीफ़ा बहुत ही आसान है, बहुत ही मुजर्रब है। इसको पढ़ने वाला अपनी ज़िंदगी में एक बार ये वजीफ़ा पढ़ लेगा तो पूरी ज़िंदगी इस वजीफ़े को छोड़ना पसंद नहीं करेगा। ये वजीफ़ा पढ़ा जा सकता है। आप इंशाअल्लाह अगर ये वजीफ़ा करेंगे तो आपको जितनी बड़ी रकम की ज़रूरत हो फौरी तौर पर हल हो जाएगी, आपके फौरी तौर पर मसाइल हल हो जाएंगे। ऐसे बहुत से लोग बेशुमार वजीफ़े पढ़ रहे होते हैं और बताते हैं कि हमारे वजीफ़ों का कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है। तो आज तमाम काम छोड़कर सिर्फ ये वजीफ़ा पढ़ लें। ये वजीफ़ा आप चलते फिरते, उठते बैठते भी वजीफ़ा कर सकते हैं। आप लोगों को सुबह और शाम, दोपहर, जब आपको वक्त मिले, सुबह और शाम वक्त मिले, दोपहर में वक्त मिले, तो आप ये वजीफ़ा कर लें। आप ये अमल बढ़ चढ़ के कर सकते हैं, खूब दिल लगा के कीजिएगा। नाज़रीन, सबसे अच्छी बात तो ये है कि अगर आप घर के खामोश कोने में बैठकर साफ़ सुथरी जगह पर जा नमाज बिछाकर ये वजीफ़ा एक बार करेंगे, यानी एक बार पढ़ेंगे, फिर दुनिया की कोई ताकत आपसे आपकी कामयाबी नहीं छीन सकती। आपका कोई भाई, कोई बहन, अगर किसी की नौकरी नहीं है तो उसको उस वक्त नहीं मिलती या कोई फुर्सत नहीं है, तो उसके लिए आप भी ये वजीफ़ा कर सकती हैं। तो मैं आपको बता दूं, ये वजीफ़ा जो है बहुत ख़ास है, आपने एक दफ़ा कर लेना है। आप देखिएगा आपका नसीब बदल जाएगा। आपकी कारोबार में अगर बरकत नहीं हो रही है, दफ्तरों में बैठकर भी या गनियों का अगर आप ये वजीफ़ा पढ़ सकते हैं। अल्लाह वालों, ये वजीफ़ा 2 मिनट का वजीफ़ा है, 2 मिनट का आसान वजीफ़ा पढ़ लीजिए।
کاروبار میں آپ کو اتنی برکتیں ہوں گی، اتنا کاروبار چل پڑے گا کہ آپ کے اڑوس پڑوس کے جو دکاندار ہیں پوچھنے پر مجبور ہو جائیں گے کہ کل تک تو تم بھکاری تھے، کل تک تو تم فقیر تھے، کل تک تمہاری دکان پر کوئی گاہک نہیں آتا تھا، آج تمہاری دکان سے رش ختم نہیں ہوتا۔ اللہ والو، یہ وظیفہ اتنا خاص ہے کہ فوری طور پر ہی تقدیر کو بدل دیتا ہے، فوری طور پر گھر کے حالات کو بدل کر رکھ دیتا ہے۔ اللہ والو، یہ مجرب وظیفہ کسی بھی مشکل سے نجات کے لیے پڑھ سکتے ہیں۔ آپ کو یہ وظیفہ آسانی سے سمجھنے کی پوری کوشش، آسانی سے سمجھانے کی پوری کوشش کروں گی۔ آپ جانتے ہیں کہ میں ہر ویڈیو میں وہ مجرب وظائف لے کر آتی ہوں، اور اتنے وظائف، اتنے آسان وظائف لے کر آتی ہوں کہ چھوٹا سا بچہ بھی اگر کرے تو وہ بھی کامیاب ہو جائے گا۔ اللہ والوں، اگر آپ بھی واقعی اپنے گھر کے حالات بدلنا چاہتے ہیں تو یہ وظیفہ ایک دفعہ کر لیں۔ یہ وظیفہ جو ہے تو 2 منٹ کا آسان سا وظیفہ ہے، خود بھی پڑھیں، دوسروں کو بھی پڑھائیں۔ جب آپ یہ وظیفہ پڑھنے لگیں گے تو کوشش کریں کہ وضو کر لیں، اور وضو اگر کر لیں گے تو زیادہ بہتر ہے۔ وضو کر کے آپ لوگ سب سے پہلے درود پاک پڑھ لیجئے۔ درود پاک پڑھنا ہے آپ نے، کوشش کیجئے گا درود پاک جو ہے درود ابراہیمی ہو، اور یہ درود شریف آپ نے جو ہے 3 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ سب سے پہلے درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے توجہ اور دھیان کے ساتھ اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ اپنے مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے آپ نے اپنی آنکھوں کو بند کر لینا ہے، توجہ اور دھیان سے ایک بار سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ کہ کیا پڑھنا ہے؟ سب سے پہلے آپ نے 3 دفعہ درود شریف پڑھ لینا ہے، اس کے بعد 1 دفعہ سورہ کوثر پڑھ لینی ہے۔ سورہ کوثر زبانی آتی ہے تو بہترین ہے، نہیں آتی تو آپ قرآن مجید سے دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے 100 دفعہ یا غنیو کی تسبیح پڑھ لینی ہے۔ دوبارہ بتا دیتی ہوں، 3 دفعہ آپ نے درود شریف پڑھ لینا ہے۔ درود شریف پڑھنے کے بعد آپ نے سورہ کوثر پڑھنی ہے، یا اگر آپ آگے پیچھے کر سکتے تو کوئی بات نہیں، سورہ کوثر پڑھ لیں پہلے، یا پھر سورہ اخلاص پڑھ لیں، یا سورہ اخلاص پڑھ لیں یا سورہ کوثر۔ یہ ترتیب آپ نے لازمی رکھنی ہے۔ درود شریف پہلے پڑھنا ہے، درود شریف، اس کے بعد سورہ کوثر، اس کے بعد قل اللہ احد، اور پھر اس کے بعد آپ نے 100 دفعہ یا غنیو کی تسبیح پڑھ لینی ہے۔ یہ وظیفہ جو ہے آپ نے لازمی کر لینا ہے۔ آپ کسی بھی ٹائم آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ آپ دیکھیے گا جب آپ یہ وظیفہ کریں گے تو آپ کی تمام مشکلات، پریشانی سب حل ہو جائے گی، آپ کے جتنے مسئلے مسائل ہیں سب ختم ہو جائیں گے۔ لیکن نیت صاف رکھنی ہے آپ نے، اور سچے دل سے یہ وظیفہ کیجیے گا، انشاءاللہ دیکھیے گا اللہ تعالیٰ جو ہے آپ کو جلد مالا مال کر دے گا، دولت سے نواز دے گا، بے حساب مغفرت فرمائے گا آپ کے، اور آپ کے تمام مشکلات کو حل کر دے گا۔ ویڈیو اچھی لگے تو پلیز کمنٹ میں 1 دفعہ اللہ تعالیٰ کا نام لازمی لکھ دیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ کے صفاتی 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام لازمی کمنٹ میں لکھ دیجیے گا۔ آج کے لیے تو نہیں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔